अस्सलाम वालेकुम जी दोस्तों, मैं ये तबलीगी इज्तिमा से हाज़िर हूँ। ये आपको दूसरी वीडियो में बना रहा हूँ। यहाँ से ये लोगों के निकलने के मनाज़र हैं। इज्तिमा ख़त्म हुआ है, मैं भी इज्तिमा में शिरकत के लिए आया था, इस वजह से मैं एक दिन आपकी खिदमत में हाज़िर नहीं हो सका, वीडियो नहीं बना सका। तो आज मैंने कहा सियासत से निकलते हैं। ये मैं आपको मनाज़र, ये इज्तिमा अभी ख़त्म हुआ है और लोगों का एक समंदर है। ये वैलियाँ मैं ये अगर आपको मैं दिखा सकूँ, ये सामने बहुत ही मशहूर ज़माना अयूब ब्रिज है। यहाँ से रास्ता कहीं नहीं मिल रहा, मैं खुद थोड़े से धक्के भी खा रहा हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह चला नहीं जा रहा क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लोग हैं। सामने से ये अयूब ब्रिज के पास से लोगों का एक समंदर है जो गुज़र रहा है। तो ये मैं आपको दोस्तों ये मनाज़र इसलिए दिखा रहा हूँ, ये इधर गाड़ियाँ कुछ निकल रही हैं, फंसी हुई हैं दूर दूर तक। ये पंडाल से लोग निकलते हुए अगर काफ़िले निकल रहे हैं, इन अल्लाह वालों ने बोरिया बिस्तर अपना उठाया हुआ है। तो दोस्तों मैं भी 2 दिन के लिए यहाँ ही था, इसी वजह से मैं वैसे तो सियासत पर और करंट अफेयर पर वीडियोस बनाता हूँ, लेकिन यहाँ जो मनाज़र देखे हैं अभी आप देखें, हर चेहरे से नूर टपक रहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो समझता हूँ कि अगर मैं आपको ये साथ मनाज़र भी किसी महफूज जगह पे पहुंच जाऊं, हर तरफ से धक्के भी यहाँ लगते हैं क्योंकि बहुत ही ज़्यादा लोग हैं। ये मैं आपको दिखा सकूं, ये आगे पानी के साथ दरिया के साथ साथ से भी लोग गुज़र रहे हैं। यहाँ से भी लोगों का एक समंदर है। मैं थोड़ा एक बुलंद जगह पे अभी आया हूँ। ये सामने गाड़ियाँ वगैरह भी खड़ी हैं और सामने मशहूर ज़माना अयूब ब्रिज है, उसके ऊपर भी लोगों का एक समंदर है। और ये सामने से मैं अगर आपको थोड़ा सा जूम करके कोशिश करता हूँ दिखाने की, ये अयूब ब्रिज है और ये सामने से लोगों की लाइनें लगी हुई हैं। हर तरफ से लोगों का एक जमे गफ़ीर है जो गुज़र रहा है। आदमी इनको गिन तो सकता ही नहीं है, लाखों के हिसाब से ये मजमा है। तो ये मैं यहाँ अर्ज़ करूँगा ये कि ये लोग एक ऐलान करते हैं अल्लाह से होता है और गैर अल्लाह से नहीं होता। और ये हमारा मुल्क जो कायम है दोस्तों, ऐसे लोगों की अभी हम दुआ करके उठे हैं। आप यकीन करें, हर आँख बार थी और मोहतरम जिन बुज़ुर्गों ने दुआ करवाई, इतनी प्यारी दुआ थी कि हर आदमी की आँखों से आंसू बह रहे थे। इस मुल्क के लिए दुआ गो था कि या अल्लाह, हम ये मुल्क तो ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम से बना था और कहाँ के हम कहाँ पहुँच गए। तो मैं ये वीडियो आपको इस मकसद से दिखा रहा हूँ कि ये वीडियो सारे दोस्त ज़रूर देखें, सब में ये जज्बा भी जागे कि ये जो तबलीग वाले तो हमारे भाई हैं बहुत ही प्यारे हैं, इनके साथ ज़रूर निकलें। इस जमात के साथ भी एक ताल्लुक़ मेरा काफ़ी अरसा से वैसे तो ताल्लुक़ है। इनके से रोज़ा होते हैं, इज्तिमात होते हैं, रायवेंट में होता है, इस्लामाबाद में, इधर एबटाबाद में, मानसेरा में, बालाकोट में हुए हैं, हरीपुर में हुए हैं। इधर कहते कि है कि मुख्तलिफ़ इलाकों में तो इनके बहुत ज़्यादा इज्तिमात होते ही रहते हैं ना। मैं अपने सारे भाइयों से, भले आप पंजाबी हैं, सिंधी हैं, बलोच हैं, कहीं से भी हैं, पख्तून हैं, गिलगित बल्तिस्तान से हैं, हमारा यार एक रिश्ता तो बहुत ही मुस्तहकम रिश्ता है जो हमें भाई बना देता है। इससे बड़ी क्या बात है कि अल्हम्दुलिल्लाह मेरे नबी ने कहा है हम सारे भाई हैं, सारे मुसलमान। इस मुल्क के 97% लोग मुसलमान हैं और मेरे नबी ने कहा है कि मुसलमान का भाई है। और हमारी बदकिस्मती देखें, दुख की इंतहा है मेरे दोस्तों, हम भाई नहीं रहे, आज हम भाई नहीं हैं। मुल्क में क्योंकि करंट अफेयर पर या सियासत पे ही वीडियोस बनाता हूँ, तो ये वीडियो में एक ख़ास इधर आया हूँ इज्तिमा में, तो ये इस वजह से मैं बना रहा हूँ कि आप लोगों को, अपने सारे दोस्तों को, ये अगर आप देख सकें, ये पीछे गलियात की माउंटेन्स भी आपको नज़र आ रही हैं। ये मशहूर ज़माना वो अयूब ब्रिज है, उसके ऊपर लोगों का एक समंदर है। ब्रिज के नीचे भी ये गाड़ियाँ हैं। वो ये जगह मैं आपको जो जूम करके दिखा रहा हूँ तकरीबन 1.5 किलोमीटर मुझसे दूर है यहाँ से। और सामने से अयूब ब्रिज के सामने से लोगों को दरिया को पार करके, क्योंकि रास्ता ही नहीं था, तो वो सामने से लाइनें लगी हुई हैं लोगों की, वो लोग भी जा रहे हैं। तो ये वीडियो दिखाने का मकसद ये है कि अब आखिर में ये वीडियो ख़त्म करने से पहले मैं सब दोस्तों से ये इल्तमास भी करूँगा कि
سیاستیں کریں، وہ جو کوئی کچھ کرتے ہیں کریں، لیکن آپ یقین کریں اللہ کے آگے جب تک فریاد نہیں کریں گے آپ کو قلبی سکون دوستوں نہیں ملے گا۔ اس لیے میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اللہ کے آپ کے جو بھی مسائل ہیں، پریشانیاں ہیں، وہ تو ہیں، کون آدمی ہے جو کہے کہ وہ پریشانیوں سے مبرہ ہے یا پاک ہے، جو مسئلے بھی ہیں اللہ کے سامنے آپ جب رکھیں گے، تھوڑا سا گڑگڑائیں گے، ادھر ہم ابھی دعا کر کے اٹھیں، آپ یقین کیجئے دوستو، سارے ہر آنکھ، وہ جو مولانا تھے انہوں نے اتنی پیاری دعا کروائی ہے، ہر آنکھ اشک بار تھی، آنسو بہ رہے تھے، سب لوگ استغفر اللہ پڑھ رہے تھے، تائب ہو رہے تھے، تو ہم سے جو زندگی میں کمیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں ان سے توبہ کر رہے تھے۔ تو سب دوستوں سے میں تو یہی گزارش کروں گا کہ پلیز، دنیا کے معاملے یار چلتے رہتے ہیں، میں بھی ویسے میں دنیا کی ویڈیوز اپنے چینل پہ بنا کے ہمیشہ لوڈ کرتا ہوں، وہ آپ کو کہتا ہوں سبسکرائب کرو چینل کو تاکہ ہمارا تعلق جڑ جائے۔ تو دوستو آج میں آپ سے یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس جماعت کے ساتھ یار اپنا تعلق بناؤ، اور جو دوست میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں میں آپ کو سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس جماعت کے ساتھ آپ کچھ ٹائم ضرور لگاؤ، انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اور سب سے بڑی بات میں آپ کو جس قسم کی کوئی پریشانی ہے اگر، تو انشاءاللہ آپ کو قلبی سکون ملے گا۔ اس جماعت کے ساتھ جب آپ تعلق جوڑ لیں گے آپ یقین کیجئے آپ کو قلبی سکون ملے گا۔ یہاں سے اب سارے لوگ یہ آنسو بہا کے ابھی آئے ہیں، ابھی یہ رو رہے تھے، ان کی آنکھوں سے یہ سمندر ہے لوگوں کا یار، یہ ابھی تھوڑی دیر پہلے ہم 15-20 منٹ پہلے دعا کر کے ہی نکلے ہیں، تو جب ہم نکلے تھے تو ان سب کی آنکھوں میں یہ دیکھیں، اگر آپ کو میں دکھا سکوں، لوگوں کا ایک سمندر ہے، ختم ہونے کو ہی نہیں آ رہا۔ سیاستدان کیا جلسہ کرتے ہیں اور وہ کیا کرتے ہیں، انہوں کو نہ کسی نے بلایا ہے، نہ کسی نے بریانی دی ہے، نہ ان کو کسی نے بلایا ہے، نہ کوئی ٹرانسپورٹ، نہ کوئی سہولت، صرف اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے آئے ہیں۔ تو یہ آپ کو اس لیے یہ دوستوں دکھا رہا ہوں، اس جماعت کے ساتھ یار یہ آپ ضرور، یہ میں اویدیاں پل کے مناظر ایک دفعہ پھر آپ کو، یہ میں اپنا کیمرہ موو کر کے آخر میں ایک بار پھر یہ قافلے سامنے سے جا رہے ہیں، ہر طرف سے قافلے جا رہے ہیں، سمندر ہیں، اور وہ پیچھے پہاڑ وہ آپ کو نظر نہیں آ رہے، درمیان میں درخت ہیں کافی زیادہ ہیں، درختوں کے پیچھے سے بھی لوگوں کا ایک سمندر ہے جو گزر رہا ہے نا، یہ سامنے درخت آ رہے ہیں بیچ میں، کیونکہ اس ایریا میں درخت ہیں، اور یہاں کی فصلیں ہو گئی ہیں، لوگوں نے بہت ہی قربانی دی ہے، ان کی زمینیں انہوں نے یہاں اجازت دی ہے، اور اپنی زمینوں پہ یہ اتنا بڑا اجتماع کروایا ہے، اور بہت بڑی قربانی ہے۔ یہاں ٹماٹر تھے، گندم کی فصل تھی، وہ ساری تباہ ہو گئی ہے تقریباً، کیونکہ ہزاروں لاکھوں کے حساب سے لوگ ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی بھی اس قربانی کو قبول فرمائے۔ مجھے بھی دوستو اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، جو دوست مجھے دیکھ رہے ہیں سب سے میں یہی ان کے لیے میں دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ آپ سب کی زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرے، اللہ میرے پاکستان کو قائم و دائم رکھے، یا اللہ میرے پاکستان پر اپنا خصوصی کرم فرما، یا اللہ پاکستان کے دشمنوں کو ناکام فرما، اور یا اللہ پاکستان کے محب الوطن لوگوں کی تو خصوصی مدد فرما۔ اللہ تعالیٰ ہمارے پاکستان کو قائم و دائم رکھے۔ پاکستان زندہ باد، عمران خان زندہ باد۔ اپنا خصوصی خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔